किसी इंसान को अपनी ज़िंदगी में अगर वापस पाना चाह रहे हैं, उसके लिए बड़े ख़ास अमाल मैं बताने जा रहा हूँ। तमाम अमलियात बड़े ताकतवर नेक नीति से दिए जा रहे हैं। अगर आप सच में किसी इंसान को अपनी ज़िंदगी में दोबारा देखना चाहते हैं, किसी इंसान के दिल में मोहब्बत डालना चाहते हैं, कोई भी इंसान हो सकता है, चाहे वो नौकर हो आपका, बीवी हो, भाई हो, शोहर हो, बहन हो, जो आपसे नफरत करने लगो। बाज़ औक़ात लोग जो होते हैं वो उन्हीं रिश्तों में भी गलतफ़हमियाँ पैदा कर देते हैं और झगड़े हो जाते हैं और इंसान आपकी ज़िंदगी से दूर चला जाता है। आप चाहते हैं कि वो लौट के आए, आपकी ज़िंदगी में दोस्त भी हो सकता है, आपकी ज़िंदगी में बहारें दोबारा आ जाएँ, तो आप ये अमल कर सकते हैं। गलत मकसद के लिए कोई अमल ना करें। अगर आपकी नीयत बुरी है कि वो दूसरा माफ़ी माँगे और कोई आप उसके साथ कोई ऐसा काम करें जो गैर शरई तौर पे को वो ऐसा काम आपने नहीं करना। जायज़ मकसद है, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना गलत नहीं होता। उस इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा करें जिसे निकाह करना चाहती हैं, तो जायज़ है। अगर गलत मकसद है, वैसे करना चाह रहे हैं किसी के दिल में मोहब्बत पैदा, तो फ़ायदा नहीं मिलेगा। ये जैसे वीडियो के आवाज़ में ही इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन का ये नक्श कहलाता है। कहा जाता है कि इंसान जो छोड़ के गया है, वो चाहे 7 समुंदर पार चला गया हो, उस पे ये असर करता है। वो लौट के आता है और जब वो लौट के आता है, वो दूर जा नहीं पाता। ताकतवर अमल होता है, इसमें नाम भी लिखे जाते हैं। यहाँ पे नाम लिखना होता है जो इंसान छोड़ के गया है। मेल है बिन, फीमेल है बिन, तो उसकी माँ का नाम। अफ्ता ओ खैरा बियायद, इस तरह। इसको करने का तरीका ये है कि अगर कोई शख्स अपने घर से चला गया हो या आपकी ज़िंदगी से चला गया हो, ये ज़रूरी नहीं होता कि घर से जाने का मकसद है कि वो आपके साथ रहता हो, यानी आपकी ज़िंदगी से दूर चला गया, बिल्कुल लापता हो जाए, कि इस नफ्स को मुबारक को सफ़ेद कागज़ पर और अगर मुमकिन हो तो इसके मुतलमा कपड़े पर लिख कर, अगर उसका कपड़ा मौजूद है जिस इंसान को वापस बुलाना चाह रहे हैं, तो ज़्यादा बेहतर होता है। नहीं तो सफ़ेद सादा कागज़ लेना है, लाइनों वाला कभी तावीज़ के लिए कागज़ इस्तेमाल ना करें। लिख कर लपेटें और चरखा में बांध कर 7 मरतबा उल्टा घुमाएं। इंशाल्लाह ताला मफरूर इंसान जहाँ होगा वापस आ जाएगा। अब आजकल के दौर में आपने देखा होगा कि चरखा मौजूद नहीं है तो परेशान नहीं हो जाना। साइकिल, मोटर बाइक, उसके टायर को बांध देना है और उसको उल्टा घुमाना है। ऐसे जब चलता है टायर तो वो आगे को जाता है। उल्टा घुमाएंगे तो उसको बांध के आपने धागे से बांध देना है, उल्टा इस तरह घुमाया जाएगा। तो वो जो है वो, अगर बाइक का रुख इस तरफ है तो इस तरह चलेगा टायर, इस तरह, तो बाइक आगे को जाएगी। या आपने उल्टा चलाना है, इसके बाइक पीछे को जैसे टायर घुमाने से जाए, तो इंशाल्लाह दूसरा इंसान जो है वो जल्द से जल्द लौट के आता है। इसको बार बार घुमाया जाए, इंशाल्लाह दूसरा इंसान लाजमन लौट के आपके पास आ जाता है। बाज़ औक़ात नंबर ब्लॉक किया हो तो अनब्लॉक भी करता है। तो इसलिए ये बड़ा ताकतवर अमल है, करेंगे इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। माहवारी के दिनों में ना नकल करें, ना चरखे से बांध के या पहिए से बांध के ना घुमाया जाए, क्योंकि फ़ायदा नहीं मिलता। एक मजीद मैं अमल आपको बता रहा हूँ। अगर कोई शख्स अपने घर से फरार हो गया हो, ये घर का मतलब ये होता है कि आपकी ज़िंदगी से यानी चला गया हो और इसका कोई पता ना हो, तो इसको आपने ये करना है कि निक कर नफ्स को किसी सब्ज़ दरख्त में लटका दें। इंशाल्लाह ताला आप परेशान हो, हैरान, 3 दिन के अंदर अंदर वापस आ जाएगा, यानी विद इन 3 डेज वो शख्स वापस आएगा। इसके पीछे नाम भी लिखा जाता है। उस इंसान का नाम लिखना होता है। जब नाम लिख रहे हो तो आपने तस्वर लेके आना होता है, उसका चेहरा सामने लाना होता है, ख्याल में, तस्वर में, इमेजिनेशन में, कि वो इंसान जिसका नाम लिखा जा रहा है उसका चेहरा सामने हो लिख के इसे धागा लंबा रख के लटकाया जाता है। यानी जब इसे प्लास्टिक ऊपर चढ़ा दें, चाहे शॉपिंग बैग पार के जिसके ऊपर लपेट दें, इसको तय करके इसके पीछे नाम लिखें, धागा लंबा रखें कि ये हवा से ऐसे ऐसे खिलता रहे। सब्ज़ दरख्त कोई भी हो सकता है, उसकी टहनी से बांधा जाता है और जैसे ही ये बंध जाता है, हवा से जैसे जैसे हिलता है, इसका असर दूसरे इंसान के दिलो दिमाग पे होता है और कहा जाता है वो लौट के 100% आता है। ये अमल जरा समझ के करना है। दूसरा इंसान चाहे किसी सिमत में, किसी डायरेक्शन में चला गया होगा, दुनिया के किसी कोने में चला गया होगा, वो लौट के आपकी तरफ जरूर आएगा। यहाँ पे जब इसमें उस इंसान का नाम लिखा जाता है, मेल और बिन, फीमेल और बिनते, उसकी माँ का नाम लिखा जाता है, तो साथ ये कहा जाता है कि वो इंसान लौट के आपके पास आए। कोई भी इंसान हो, नौकर है, भाई है, दोस्त है, बहन है, मंगेतर है,
اگر کسی اور کی طرف چلا گیا ہے تو اسے واپس بلایا جا سکتا ہے۔ مفرور کے لیے یعنی بھاگے ہوئے کے لیے اگر تمہارا غلام یا نوکر یا لوندی مفرور ہو گیا ہو تو یہ نچ لکھ کر کسی درخت کی ٹہنی پر باندھیں۔ جوں جوں تعویذ ہلے گا تو مفرور بے چین ہو کر واپس آئے گا۔ اب یہاں پہ میں بات بتا دوں، جیسے پچھلا عمل بتایا گیا یہ بالکل ویسے ہی ہے کہ اسے درخت سے کھڑے درخت سے بالکل ویسے ہی بنا کے لٹکایا جاتا ہے، صرف جب نام لکھا جاتا ہے اس وقت اسے حکم بھی دیا جاتا ہے کہ وہ لوٹ کے واپس آئے۔ یہ اب آپ کو پورا نظر آ رہا ہوگا، یہ اس لیے میں نے اس طرح دکھایا ہے کہ آپ کو پرنٹ نکلوانے میں بھی کوئی مسئلہ نہ ہو، پرابلم نہ ہو، آپ آسانی سے اس کا اگر پرنٹ نکلوانا چاہیں تو نکلوا سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ جب نام لکھیں تو ہاتھ سے نقل کرنے اور اس وقت اسے حکم دینا ہے وہ انسان لوٹ کے آپ کی طرف آئے۔ یہ بڑا طاقتور عمل ہوتا ہے، اس کے ذریعے یہ معلوم کیا جاتا ہے کہ جو چھوڑ کے گیا ہے وہ کس طرف گیا ہے، کہاں گیا ہے۔ اس عمل کے بارے میں مزید جاننے سے پہلے آپ سے میں ریکویسٹ کروں گا، آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی، بعض اوقات وقت نہیں مل پاتا تو پہلے معذرت کر لیتے ہیں، اس لیے ناراضگی نہیں بنتی۔ اور یہاں ایک گزارش ہے، اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، آپ نے جنہوں نے پہلے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے سب کے لیے مشترکہ دعا کر دینی ہے کہ یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیکیات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے تو اسے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ کی ہوتی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ لوگوں کے اس طرح مسائل بغیر عملیات کے بھی حل ہوتے ہیں جب ایک دوسرے کے لیے دعا کی جاتی ہے۔ یہ سلسلہ ہم نے قریشی صاحب چینل پہ 2016 میں شروع کیا تھا، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بہت سے لوگوں کے مسائل بغیر عملیات کے بھی حل ہو جاتے تھے۔ ساتھ عمل کریں گے زیادہ فائدہ ہوگا، نہیں کو آپ دعا کریے نام چھوڑ سکتے ہیں۔ لوگ ہمیں یہ بھی بتاتے تھے میسج کر کے کہ ہم روزانہ صرف نام چھوڑنے کے لیے اس وجہ سے آتے ہیں کہ ہماری زندگی میں سکون رہتا ہے، پریشانیاں مسائل حل ہو جاتے ہیں، پریشانیاں دور ہو جاتی۔ یہی سلسلہ ہم نے یہاں اس لیے شروع کیا کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے مسائل کسی طرح بھی حل ہوں، چاہے عملیات سے ہوں دعاؤں سے ہوں، تو اس سلسلے کو کامیاب کریں، ضرور ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ جب آپ کمنٹس میں نام چھوڑیں گے تو آپ کا نام ویسے بھی ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ مفرور کی سمت دیکھنا، اگر مفرور کے بھاگنے کی سمت دیکھنا ہو کہ کس طرف گیا تو اس نقشے سے دیکھ لو۔ جس دن گیا اس دن کے سامنے اس کی طرف لکھی گئی ہے، اس طرف سے اس کی تلاش کرو تو ادھر مفرور مل جائے گا۔ یہ اس میں جس طرف گیا نا اس طرف کے دن کے حساب سے دیکھا جاتا ہے، بڑا خاص طریقہ کار ہوتا ہے، کرنا چاہے کر سکتے ہیں۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ اس عمل کو جب انسان کر رہا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ اگر یا اللہ یا عالم الغیب پڑھنا شروع کر دے رات کو سونے سے پہلے 141 دعا پڑھے تو انسان کو خواب میں بھی کوئی نہ کوئی نشانی مل جاتی ہے، وہ کہاں پہ ہے۔ باقی اجازت کے لیے چینل لازمی سبسکرائب کریں، اور ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی لازماً آپ نے سبسکرائب کرنا ہے۔